बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा रब्बे जलील के नाम पे जो बड़ा मेहरबान है रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं मेरे तमाम देखने वाले? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे। दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। हक़ को हक़ कहने से जो डरते नहीं हैं, मर भी जाएं अगर तो मरते नहीं हैं। कुछ तो बात है हक़ की कार फरमाई में, बेवजह यूं ही सर कटते नहीं हैं। हज़ूर गौस रहमतुल्लाह अलैह और एक दुल्हा दुल्हन की बारात, ये वाक़या आज हम आपको इस वीडियो में सुनाएंगे कि किस तरह दरियाए दजला दो हिस्सों में बँट गया था। बहुत ही दिलचस्प और दिल को छू लेने वाला वाक़या। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस्लामी हिस्ट्री विद ज़ारा कुरैशी को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर मालूमाती और इस्लामी स्टोरी आपको मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दिया करें और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कर दिया करें ताकि आपके साथ साथ वो भी इन खूबसूरत वाक़यात से मुस्तफ़ीद हो सके। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कहा जाता है कि इराक़ में एक ख़ानदान आबाद था। उनकी एक ही बेटी थी जिसको नाज़ों से माँ बाप ने पाला था, उसकी हर ख्वाहिश को पूरा किया। वो लड़की इस कदर ऐश परस्त थी कि उसने गुमराही में ख़ुद को डुबो दिया था। उसकी माँ उसको किसी बात से रोकती टोकती नहीं थी। वो जो कहती थी उसकी माँ वही करती थी। कभी माँ ने यह भी नहीं कहा कि बेटी तुम गलत कर रही हो। बस वो अपनी बेटी को अपनी आंखों का तारा समझती थी और कहती थी कि मेरी बेटी हमेशा मेरे साथ रहेगी। वो लड़की चौंक अकलौती थी, उसको मालूम था कि मैं जैसे चाहूँगी ज़िंदगी गुजार सकती हूँ। वालिदैन ग़ुलाम थे, यानी कि उसकी हर बात मानी जाती थी। अब वो जवान हो चुकी थी, उसके लिए एक अच्छा अमीर शौहर चुना गया और धूमधाम से शादी का एहतमाम किया गया। वो अमीर कबीर रहीश लोग थे। उस शादी में सबकी दावतें आम थी। दुनिया भर का दिखावा हो रहा था क्योंकि ऐसा वो लड़की चाहती थी कि पूरा शहर मेरी इस शादी को देखे और कहे वाह वाह, ऐसी शादी तो हमने कभी देखी ही नहीं। उसका होने वाला ससुराल दरियाए दजला के दूसरे पार था। सब बहुत खुश थे। माँ बाप तो अकलौती बेटी की वजह से खुश थे कि बेटी की शादी की खुशी वो मिलकर मना रहे हैं। सारा इलाका रोशनी में डूबा हुआ था। अब वो दिन भी आ गया जब उस घराने की मुराद पूरी होनी थी और जिस दिन बारात दजला के पार जानी थी, दूल्हा वाले आ चुके थे। निकाह के बाद शानदार खाने की दावत थी। बेटी का निकाह हो गया था और अब बेटी किसी और की बीवी बन गई थी। वालिदैन हमेशा खुशियों में रहने की दुआ कर रहे थे। बड़ा सा दस्तरख्वान लगाया गया था। बारातियों ने खाना खा लिया। अब रुखसती का टाइम आ चुका था। अपने दिल के टुकड़े को माँ बाप ने आंसुओं के साथ रुखसत कर दिया। बारात एक बड़ी सी कश्ती में आई थी। अब ये सफ़र कोई पहली बार तो हो नहीं रहा था। वो सब तो इस सफ़र के आदी थे। हर बार वो दजला के आर पार आते जाते रहते थे। बाराती सब हंसते हुए चेहरों के साथ कश्ती पर सवार हुए। पानी पर कश्ती चलने लगी। अचानक तूफान आ गया। हंसते हुए चेहरे रोने लगे। तूफान इतना शदीद था कि कश्ती हिचकोले खाने लगी। अब 20 दर्जा में कश्ती आ चुकी थी। ना उधर जा सकती थी ना इधर। दुल्हा दुल्हन अपनी बहारें देख भी नहीं पाए थे और आज अज़न इलाही से मौत के पंजे ने पूरी बारात को अपने शिकंजे में ले लिया था, यानी अपने कब्जे में ले लिया था। और बेटी और दामाद समेत दरियाए दजला में पूरी बारात गर्क हो गई थी। कोई भी नहीं बचा था। तूफान थम चुका था जब ये खबर पहुंची लड़की के वालिदैन के पास। उनकी तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया था। अरमानों से जिसकी परवरिश की थी, जिसको नाज़ों से पाला था, वो तो अपने शौहर के साथ छोड़कर चली गई थी। कोई भी बाराती नहीं बचा था। ये सान्या इस कदर अलमनाक था, इस कदर दिल दिला देने वाला था। जिन घरों में कुछ देर पहले शादियाने बज रहे थे, देखते ही देखते वो मातिम कदा बन के रह गया। माँ बाप को किसी पल चैन नहीं आ रहा था। माँ पर तो बेहोशी के दौरे पड़ने लगे। बाप से कहने लगी, वापस लाओ मेरी शहजादी को, कुछ तो करो ऐसा कि वो वापस सही सलामत लौट कर आए। वो नहीं मरी होगी, वो जिंदा होगी, उसको बचा लो। अब घर में सब ने दौड़े लगा दी। लड़की के घर वाले समझ नहीं पा रहे थे कि कैसे उसको वापस लेकर आएं। फिर जब मुतासिरीन को कोई रास्ता नज़र नहीं आया तो
तो वो गिरियाजारी करते हुए उस वक़्त के वली के पास पहुंच गए और जाकर उनसे इल्तिजा की, खुदारा बचा लीजिए। खुशी का दिन था, ये बहारें देख भी नहीं पाई थी, उसकी बारात डूब गई, उससे बचा लीजिए। तो वो वली कहने लगा, ये तो मेरे हाथ में नहीं है और मैं ऐसा कुछ कर भी नहीं सकता, यूँ तो अल्लाह का हुक्म होता है इसलिए सारे काम होते हैं। तो कहने लगे, आप अल्लाह के दोस्त हैं ना, तो अल्लाह पाक आपकी दुआ ज़रूर सुनेगा, आप दुआ कीजिए ना ताकि मेरी बेटी और मेरा दामाद वापस आ जाए। ये एक माँ की इल्तिजा थी जो हाथ जोड़े हुए अल्लाह के इस वली के सामने बैठकर भीख मांग रही थी। कहने लगी, कुछ कीजिए ना, आप कुछ कर सकते हैं ना। तो कहने लगे, मैं तो बिल्कुल आजिज़ हूँ, सिवाय अल्लाह ताला के कोई भी ये काम नहीं कर सकता, सारी ताकत, ये सारी कुदरत उसी की है। तो लड़की की माँ कहने लगी, कुछ तो रास्ता होगा ना, मेरे दिल को करार नहीं आ रहा, मेरा दिल गम से फटा जा रहा है, मेरी बेटी वापस आ जा। तो कुछ देर वो सोचने लगे, फिर कहा, हाँ, बगदाद शरीफ में सरदार औलिया हैं जिनको शहनशाह बगदाद कहते हैं, जिनका नाम हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह है। आप उनके पास जाएं, उनकी दुआ कभी नहीं टलती, उनकी दुआ से अल्लाह ताला मुर्दों को ज़िंदा भी कर देता है। वो मुस्तजाब दुआ हैं और अल्लाह ताला उनकी दुआ को कभी टालता नहीं है। एक कोशिश उनके पास भी जाकर कर लीजिए, अगर वो दुआ कर देते हैं तो फिर आपकी बेटी सही सलामत लौट आएगी। और ज़हरी सी बात है, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को कौन नहीं जानता था। गोया कि आपके मुरीद और आपके चाहने वालों के साथ साथ आपसे जलने वाले, आपसे हसद करने वालों की तादाद भी बहुत ज़्यादा थी। कुछ लोग कहने लगे, नहीं भाई, वहाँ नहीं जाओ, भला वो क्या कर सकते हैं। लेकिन उस वली ने कहा, आपको वहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि अब वही आपकी मुश्किल को बहाल कर सकते हैं, वही तो आपकी मुश्किल को हल कर सकते हैं। वो महबूब सुबहानी हैं, माँ बाप जो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं, उनको कोई रास्ता नज़र नहीं आता, वो हर तरह के तरीके इख्तियार करते हैं। वो लोग हजूर गौस रहमतुल्लाह अलैह के बारे में पूछते पूछते पहुँच गए और नहायत अदब के साथ उधर गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर हुई और हजूर गौसुल आज़म के सामने हर एक बात बयान कर दी, किस तरह उनकी बेटी दुल्हन बनी हुई थी, तूफ़ान की मौजों से मुकाबला नहीं कर सकी और कश्ती बारात समेत दरिया में वो कश्ती डूब गई जिस पर बाराती सवार थे। कश्ती बीच दरिया में डूबी है और गहरा पानी था, वहाँ पर तैराक भी पहुँच गए थे, लेकिन कोई भी उनकी लाशों को ढूंढ न सका। हमारी बेटी कैसे वापस आएगी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने दुख का इज़हार किया। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने गमज़दा लोगों को सब्र की तलकीन फरमाई, कहा कि अल्लाह ताला सबको सब्र दे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और इसमें अल्लाह ताला की मसलहत हो गई, भला कौन बचा सकता है सिवाय अल्लाह के। अल्लाह ताला के हर काम में उसकी मर्ज़ी होती है, उसका अज़न होता है, उसकी मसलहत होती है और हर इंसान बेबस है। आप ये बातें इसलिए कर रहे थे कि शायद आपके खूबसूरत लफ्ज़ों से उनके बेचैन दिल को करार आ जाए, लेकिन ज़हरी सी बात है कि अल्लाह के वली भी अल्लाह की मर्ज़ी के बग़ैर कोई अमल नहीं कर सकते, उनके अज़न के बग़ैर कोई काम नहीं कर सकते। मगर एक माँ इन सब कैफियतों को नहीं समझ सकती थी, वो तो बस माँ होती है ना और चाहती है जैसे भी हो उसकी औलाद उसको वापस मिल जाए, उसकी औलाद की तकलीफ़ दूर हो जाए। यही हुआ दुल्हन की माँ के साथ। उसने जब आपके लफ्ज़ सुने, हर काम में अल्लाह ताला की मसलहत होती है, तो वो ज़ारो कतार रोने लगी। रो रो कर उसने हर एक के दिल को तड़पा दिया। फिर वो दुल्हन की माँ बेख्तियार पाए मुबारक से लिपट गई और कहने लगी, हजूर आला, मैं जानती हूँ आप रहमतुल्लाह अलैह की ताकत को, आपकी दुआ के असर को। आपने हज़ारों बिगड़ी हुई तकदीरें बनाई हैं, लोग दूर दूर से आपके पास दुआ करवाने आते हैं और आप तो दूर बैठे हुए इंसान की बात को समझ लेते हैं। अल्लाह ताला ने आपको वो ताकत अता की है, मैं जानती हूँ आप कह देंगे वो बात हो जाएगी। अल्लाह ताला आपकी बात को टालते नहीं हैं। बेशक मैं मानती हूँ अपनी बेटी को मैंने सही राह पर नहीं चलाया, वो गुमराह थी, अपने आप को वो बहुत कुछ समझती थी और उसको बिगाड़ने
بڑھنے میں میرا ہی ہاتھ رہا ہے، لیکن میں آپ سے التجا کرتی ہوں اگر میری بیٹی صحیح سلامت آ جاتی ہے تو انشاءاللہ وہ حق راستے پر چلے گی، وہ توبہ کرے گی، اس کے ساتھ میں بھی توبہ کر لوں گی۔ میں مانتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے، لیکن میرا دامن مراد کو بھر دیجیے نا، ورنہ اسی طرح آپ کے در پر فریاد کرتے کرتے مر جاؤں گی۔ میری بیٹی مجھے واپس لوٹا دیجیے۔ اس عورت کی باتوں کو سن کر آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، عبد القادر کس کو کیا دے سکتا ہے؟ وہ تو خود قادر ہے، متعلق کا متحاج ہے، وہ تو قادر کا بندہ ہے، وہ قادر جو ہر شے پہ قادر ہے، جس کی طاقت سے بڑھ کر کسی کی طاقت نہیں۔ میں بھی اسی کا ایک ادنا سا بندہ ہوں۔ حضرت غوث رحمت اللہ علیہ نے ایک بار پھر اس غمزدہ ماں کو تسلی دی، جس کی چیخیں سن کر حاضرین مجلس بھی افسردہ نظر آنے لگے تھے۔ ہر ایک آنکھ اشکبار تھی۔ وہ آپ کی کہاں سننے والی تھی؟ اس نے کہا، آپ میرے داماد اور میری بیٹی کی زندگی مانگ لیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کی سنتا ہے۔ اے حضور، آپ کی سنتا ہے۔ ٹوٹے دل والی ماں کسی بچی کی طرح سرے مجلس میں مچل گئی، یا غم میں جکڑی ہوئی ایک ماں جس کے دل کو کسی پل قرار نہیں آ رہا تھا۔ دوسری طرف سردار اولیاء اور وہ ہستی جو کہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والی، وہ مہربان خدا بھلا اس روتی ہوئی ماں کو کیسے دیکھ سکتا ہے؟ ماں کے حال کو ہر کوئی دیکھ رہا تھا، سب گریہ اور زاری کرنے لگے۔ ظاہر سی بات ہے، اتنا بڑا غم تھا، پہاڑ ٹوٹ گئے تھے، ماں کی کو کوئی نہیں سمجھ سکتا تھا سوائے حضور غوث العظم رحمت اللہ علیہ کے، جو اس وقت اس عورت کا حال ظاہر دیکھ رہے تھے۔ آپ کا دل بہت نرم رہا ہے، آپ کسی کے دکھ اور تکلیف کو نہیں سہ سکے، اسی لیے ہمیشہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اور دعا میں بھی آپ کے یہی الفاظ ہوتے ہیں، یا اللہ تو دعا کو سننے والا ہے، تو جاننے والا ہے، کیا تو ٹالے گا دعا کو؟ تو کبھی بھی نہیں ٹالتا وہ دعا جو جائز ہوتی ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اب آنکھیں بند کر لیں۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بہت دیر تک گہری سوچ میں ڈوبے رہے۔ پھر آپ نے فرمایا، مجھے تھوڑا سا وقت چاہیے۔ اس کے بعد آپ اپنے کمرے میں چلے گئے اور بہت دیر تک اللہ تعالیٰ سے راز و نیاز کرتے رہے، دعائیں مانگتے رہے۔ نفل نماز پڑھنے کے بعد آپ نے بہت دیر تک دعا مانگی۔ یہاں پر عورت کا برا حال ہو رہا تھا۔ اس نے کہا، میں بڑی امید لگا کر ان کے در پر آئی ہوں، مجھے امید ہے کہ یہ مجھے خالی دامن نہیں لوٹائیں گے، جو مشکل کشا ہیں، جو روشن ضمیر ہیں، جو بڑے پیر ہیں، غوث الثقلین، محبوب سبحانی ہیں، ان کے در سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ مجھے امید ہے یہ مجھے مایوس نہیں کریں گے، مجھے لوٹائیں گے نہیں، یہ ایک ماں کی التجا کو نہیں ٹالیں گے۔ اس وقت دروازہ کھلا اور آپ رحمت اللہ علیہ نے ایک بھرپور نظر اس دکھی خاندان پر ڈالی۔ پھر آپ نے فرمایا، چلو مجھے دریائے دجلہ تک لے چلو، دیکھتے ہیں طوفان ٹلا ہے کہ نہیں، کیا صورت حال ہے۔ پھر آپ اس غمزدہ عورت اور سوگوار خاندان کے دوسرے افراد کے ساتھ دریائے دجلہ کے کنارے تشریف لے گئے۔ آپ کے وہاں پہنچتے ہی لہریں تھم گئیں اور بادل ایک طرف ہٹ گئے، آسمان صاف ہو گیا، ایسا لگ رہا تھا کہ کبھی طوفان یہاں آیا ہی نہیں تھا۔ جب لہروں کے بوجھل میں کمی آ گئی تو آپ نے وہیں 2 رکعت نفل ادا کی۔ وہ تمام لوگ آپ کو یہ عمل کرتے ہوئے دیکھ رہے تھے، آپ کی اس دعا کے منتظر تھے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ کرنے کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ آنسوؤں سے آپ کی داڑھی مبارک بھیگ گئی تھی۔ آپ نے دعا کی، اے اللہ، اے رب کریم، یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ مجھے تیری ذات پاک سے نسبت ہے، سو اسی نسبت کے صدقے اپنے بندوں کی مشکل آسان فرما دے، کیونکہ ہر جگہ تیری مرضی چلتی ہے۔ بے شک تو نے مجھے قادر بنایا ہے، لیکن تو ہی سب سے بڑا قادر ہے۔ میں تیرا بندہ ہوں، مطلب تو ہی سب کچھ دینے والا ہے، تو ہی زندہ کرنے والا ہے، تو ہی موت دینے والا ہے، اور تو ہی پھر سے زندہ کرے گا۔ یا اللہ، دکھیاری ماں کی دعا سن لے۔ میں جانتا ہوں کہ تیری
مرضی کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا، لیکن کیا کروں، اس ماں کے رونے کو دیکھ کر میرا کلیجہ پھٹ جاتا ہے۔ اللہ رب کریم بڑی امید لے کر، بڑی آس لے کر یہ میرے پاس آئی ہے، اور میں تیرے در پہ بڑی امید لے کر یہ دعا کر رہا ہوں کہ تو میری بات کو نہیں ٹالے گا اور یہ دعا ضرور قبول کرے گا۔ یا رب کریم، تو جانتا ہے کہ میں تیری ذات کے سوا کسی کو نہیں مانتا، تو یہ سب کچھ ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، حی و قیوم ہے، تو ہی ہمیشہ رہنے والا ہے، تو ہی طاقتور ہے، تو ہی قدرت والا ہے، تو ہی جاؤ جلال والا ہے، تو ہی قہار ہے، اور تو ہی غضب نازل کرتا ہے، تو ہی بارش لے کر آتا ہے، تو ہی بادلوں کو برساتا ہے، تو ہی طوفان کو تھما دیتا ہے، اور تو ہی طوفان لے کر آتا ہے۔ یہ سمندر بھی تیرے تابع ہیں، یہ دریا بھی تیرے حکم کو سنتے ہیں۔ یا رب کریم، اس دعا کو میری سن لیجئے اور دریا کو حکم دے دیں جو میں اس سے بولنے والا ہوں، یہ میری بات کو سن لے، یہ میرے حکم کے تابع ہو جائے۔ اس کے بعد آپ اٹھے اور تمام مجمع کو دیکھ کر آپ رحمت اللہ علیہ دریا کے پاس آئے۔ پھر حضرت غوث العظم رحمت اللہ علیہ نے تھوڑا سا پانی اپنے دست مبارک میں لیا اور دریا کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے دجلہ سن رہا ہے تو؟ اے دجلہ، خدا کے حکم سے خشک ہو جا اور مسافروں کو سلامتی سے گزرنے کے لیے جگہ دے دے۔ وہ مسافر جو بارات کی صورت میں تیرے اوپر سے گزر رہے تھے، تو نے ان کو اپنے اندر غرق کر لیا ہے، ان کو یہاں سے گزرنے دے، وہ صحیح سلامت یہاں سے نکل جائیں۔ حضرت غوث رحمت اللہ علیہ کا یہ فرمانا تھا کہ وہ دریا دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، اور یہ منظر ہر ایک نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ وہ جگہ خشک نظر آنے لگی جہاں باراتی ڈوبے تھے، وہ باراتی جو مر چکے تھے ان کی جانیں جا چکی تھیں، اور ایسا وقت نہیں آیا تھا کہ دریائی جانور ان کے جسموں کو کھاتے، ان کی لاشیں وہیں پڑی رہیں۔ جہاں پر دلہن بھی تھی، دلہا بھی تھا، ماں کی آنکھ بھر آئی، زاروں قطار رونے لگی۔ اس نے کہا، میری بیٹی تو مر گئی ہے۔ بڑے پیر غوث العظم دستگیر، آپ نے فرمایا، صبر کرو، دیکھا نہیں دریا دو حصوں میں بٹ گیا ہے؟ تم کیا یہاں پر قدرت کی جلوہ گری نہیں دیکھ رہی ہو؟ اللہ تعالیٰ کی طاقت نہیں دیکھ رہی ہو؟ تھوڑا صبر کرو، انتظار کرو، اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنا بہت ضروری ہے۔ اب دیکھ کیا ہونے والا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین، ایمان مجمل، ایمان مفصل، دیکھنے والوں نے دیکھا پورا انسانی قافلہ زندہ و سلامت تھا۔ سب اٹھ کر کھڑے ہوئے جیسے ابھی گہری نیند میں گئے تھے، ایک دم سے ان کو اٹھا دیا گیا۔ وہ کشتی تو ابھی ٹوٹی ہی نہیں تھی، وہ صحیح سلامت ہو گئی۔ وہ لوگ چلتے ہوئے اپنے ماں باپ کے پاس آ گئے۔ اپنی بیٹی کو صحیح سلامت زندہ دیکھ کر، دلہن کے روپ میں دیکھ کر ماں تو رو رو کر بے حال ہو گئی تھی۔ اس نے کہا، اللہ تیرا شکر ہے غوث العظم، سیدنا غوث العظم دستگیر، آپ نے تو میری بیٹی کو بچا لیا ہے، بہت بڑا انعام دے دیا ہے مجھے۔ اے بزرگوں کے بزرگ، اے اولیاء کے اولیاء، غوث العظم، آپ نے مجھ پر بڑا احسان کیا ہے۔ آپ نے فرمایا، بچانے والا تو صرف اللہ تعالیٰ ہے، اس نے بس اپنی عطا سے ہماری دعا سن لی، تمہاری بیٹی کو تمہیں لوٹا دیا۔ اب تم نے اپنی بیٹی کو امانت سمجھ کر بیانا ہے، اور اس کو رخصت بھی اسی نیت سے کرنا ہے کہ سب اللہ تعالیٰ کا کیا ہوا ہے، اور اولاد امانت ہوتی ہے، بے شک اس کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ فنا ہونے والی ذات انسان کی، تمام مخلوق، اور کوئی ذات فنا نہ ہونے والی جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو ہمیشہ قائم رہے گی۔ وہ لڑکی جو خود پر فخر کیا کرتی تھی، غرور کیا کرتی تھی، وہ سدھر گئی۔ انسان کی اپنی کیا حیثیت، کس بات پر اتنا تکبر، جب کہ سانسیں ہی اپنی نہیں، جب طوفان کو ہم اپنے ہاتھوں سے نہیں روک سکتے، جب ہم کشتی کو پار نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر، تو پھر ہمیں کس بات پر اتنا غرور اور کس بات پر اتنا تکبر۔ وہ نادم ہو گئی، وہ بھی شرمندہ ہو گئی۔ جتنا دکھاوا اس نے کروایا تھا، اب اس کو اس بات کی سمجھ آ گئی کہ اللہ تعالیٰ کی خوشی میں ہی بڑی خوشی ہے۔ وہ سب لوگ شہنشاہ بغداد کے دست کرم پر تائب ہوئے، توبہ کی، پھر کبھی اکڑ کر نہیں چلیں گے۔ اب جو دریا دو حصوں میں بٹ چکا تھا وہ پھر سے ویسا ہی ہو گیا، اور اس بار بھی بیٹی کی رخصتی کی گئی۔ اللہ پاک نے آسانی کی اور اس کی بارات دریا کے اس پار پہنچ گئی اللہ کے حکم سے۔
दुआए रब करीम से आप सबके लिए आसानियाँ पैदा करे, तमाम मुश्किलों से महफूज रखे, ईमान पर ज़िंदगी दे और ईमान पे ख़ात्मा करे। इसी दुआ के साथ इजाज़त चाहती हूँ। अपनी कीमती राय से ज़रूर नवाजिएगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो एक नए वाक़ियात के साथ, एक नई हिस्ट्री के साथ होती है मुलाकात। अल्लाह हाफ़िज़।